Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen o Sameen o Nazareen, I am Abdul Mannan Darwish speaking to you from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. How are you? उम्मीद है आप तमाम खैरियत होंगे। आज नेशनल डिफेंस डे यानी यौम दिफाए पाकिस्तान एक मर्तबा फिर सेलिब्रेट किया जा रहा है। 58 साल पहले 1965 में आज ही के दिन क्या हुआ था? काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। जैसे हमें इल्म है कि 6 सितंबर की इंडिया पाकिस्तान जो जंग हुई, इसके आसार और करायन काफ़ी अरसा से ज़ाहिर हो रहे थे। वो उन दिनों मैंने अपनी कम उम्री में ही कुरान पाक हिफ्ज़ करना शुरू किया था, लेकिन रेडियो से वालिहाना वाबस्तगी की वजह से नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स और क्राइसिस जो कुछ हो रहा था पूरी तरह से मेरे ज़हन में था, इल्म में था। उन दिनों ना तो मेरी कोई पढ़ाई ख़ास हुई थी सिवाय कुरान पाक हिफ्ज़ करने के, वो भी एक वालिदैन की सोच थी कि घर बैठने की बजाय कुछ ना कुछ तो कर लिया जाए। लेकिन वो तो खुदा जानता था कि आगे उसने मेरे से क्या काम लेना था। तो बहरहाल मामला चल रहे थे। रेडियो से वाबस्तगी की वजह से मालूमात तो जो मेरे पास थी सो थी, अच्छी खासी इंग्लिश का भी अंदाज़ा यानी समझ आ जाती थी। ये बात मेरे लिए खुद भी हैरानकुन थी और वालिदैन के लिए तो थी, लेकिन शायद उन्होंने ज़्यादा गौर ना किया हो इस बात पे कि लाशौरी तौर पे ये क्या हो रहा है। स्पोर्ट्स जैसे आपको पता ही है, वो तो रात दिन का मेरा मशगला था ही, अब भी है उसी तरह, अल्लाह का शुक्र है। तो हालात ख़राब हो रहे थे और पाकिस्तान के वालों की कोशिशों की वजह से मसला कश्मीर एक दफ़ा दोबारा बहुत बढ़ रहा था और अंदाज़ा था कि किसी वक्त भी ये आतिशफ़शा फटेगा तो बहुत कुछ होगा। अब 5 सितंबर 1965 5 सितंबर रात के 11 बजे मैं उस वक्त भी वॉइस ऑफ अमेरिका से सुन रहा था कि क्या खबर दे रहे हैं। हमारे हालात के मुताबिक अचानक हमारे वालिद साहब और हमारे चचा वगैरह को किसी काम के सिलसिला में बाहर गए थे, तो वो आए। तो वॉइस ऑफ अमेरिका से अब तक मुझे याद है जब 11 बजे की खबरें लगी, इंग्लिश में थी, वो भी सुन रहे थे, मैं भी सुन रहा था। जब वॉइस ऑफ अमेरिका वालों ने ये खबर सुनाई कि इंडियन फोर्सेस हैव क्रॉस्ड द सीज फायर लाइन, मैं खुद बोला देखा ना वही कुछ हुआ। वालिद साहब ने कहा ये आपको कैसे पता चला? मेरे पास उसका कोई जवाब नहीं था, लेकिन वो बात वही थी। मुझे अल्फाज याद हैं कि हिंदुस्तानी फौजों ने
जंग बंदी लाइन पार कर ली, इसका मतलब ये है, मैंने कहा देखा वही कुछ हुआ। खैर जो कुछ होना तो हो गया। रात को हम आराम से सो गए, यही खौफ ज़हनों में था कि अब किसी वक्त भी कुछ भी होगा। सुबह ऐलानात होने शुरू हो गए कि उस वक्त के प्रेसिडेंट जनरल अयूब खान साहब अभी खिताब करेंगे तो फिर पता चलेगा कि क्या है। पाकिस्तानी अवाम को, किसी को आम हालात में नहीं पता था कि जंग तो शुरू हो चुकी है, लेकिन अब जनरल साहब कुछ कहेंगे तो वो पता चलेगा। मिली नगमे लग रहे हैं, चल रहे हैं, तराने चल रहे हैं। उन टीवी का तो कोई सिस्टम ना होने के बराबर ही था, कुछ भी नहीं था। सारा मुल्क अपने अपने घरों में रेडियो सेट के गिर्द, या ट्रांजिस्टर का रिवाज पड़ा था, रेडियो के गिर्द बैठे हुए। सारा मुल्क जाम है। वक्त गुजरता गया, 12-1 तकरीबन 2 के नज़दीक जनरल साहब का खिताब शुरू हुआ। खिताब में क्या कहा वो तो आपको भी पता उन्होंने क्या कहा। हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम। हजरत अल्लामा फरमा गए थे ना, उनको पता था यही होना। हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, रज़्म हक व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। जो उनकी तकरीर हुई, जो उन्होंने कहा, आज भी रेडियो टीवी पे, टीवी का तो मैं नहीं कह सकता, अलबत्ता रेडियो पे तो मैंने वो उनकी आवाज़ दोबारा सुनी जब उन्होंने फरमाया था कि इस बेगैरत कौम ने, दुश्मन दी तूने किस कौम को ललकारा। ये दीन का और मुसलमानों का अजली और अब्दी दुश्मन, इसने क्या किया, पाकिस्तान पे हमला कर दिया। ये ऐलान हो गया, तमाम मुल्क स्टैंड स्टिल। क्या होगा अब उसके बाद? जो कुछ भी होना शुरू हुआ वो मुझे एक एक लफ्ज याद था। अगले दिन जब मैं मस्जिद में पढ़ने गया तो हर लड़का, बड़ा छोटा, उस्ताद, मौलवी साहबान जंग के बारे में बातें कर रहे थे। मुझे भी कुछ ने पूछा कि आपको कुछ पता है, पर आपको क्या पता होगा, मैं तो ब्लाइंड था ना, मुझे क्या पता होगा। जिन्होंने पूछा तो मैंने कहा कि मेरे पास ना एक एक मिनट की इत्तला मैं अपने ज़हन में महफूज रखता हूँ। कैसे? मैंने कहा जी, रात हो दिन हो रेडियो 24 घंटे सुनता, अपना भी, इंडिया वालों का भी। हालांकि गवर्नमेंट ने सख्ती से मना किया था कि वो गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने, हमारे रेडियो ने तो जो कहा सो उन्होंने, और उनके जो हवारी थे, वॉइस ऑफ अमेरिका, BBC वगैरह, उन्होंने 6 सितंबर की सुबह को ऐलान कर दिया था कि इंडिया वालों ने लाहौर पे कब्जा कर लिया है और अब उनका अगला मंसूबा ये है कि वो बागे जना में डिनर करेंगे। दूसरी तरफ से चविंडा, सियालकोट की तरफ से उनकी फोर्सेस ने हमला कर दिया था। दोनों तरफ की अफवाज मिलेंगी और वहां जश्न मनाएंगे। हालांकि वो एक हकीकत थी कि इंडिया वाले 1 इंच भी पाकिस्तान की हुदूद में नहीं आ सके थे। ऐलान कर दिया। क्यों ऐलान किया गलत? क्योंकि जो इंडिया वालों ने कहा, आम हालात में वो भी यही समझ रहे थे कि इंडिया वाले जो कह रहे हैं इतना ताकतवर मुल्क है, जो उन्होंने खबर दे रहे हैं तो सही दे रहे होंगे ना। वक्त ने बताया क्या कुछ हुआ। जंग शुरू हो गई, जमीनी जंग, बहरी जंग, हवाई जंग। पहली दफा 1947 जब हम आज़ाद हुए, तब से 1965 में ये कर्फ्यू और ब्लैकआउट, खासतौर पे ब्लैकआउट का सिस्टम मुतारफ कराया गया कि जब सायरन बजे तमाम लोग जहां भी हैं वहीं बैठ जाएं, छुप जाएं, क्योंकि इंडियन
جہاز حملہ کریں گے اور ہمارے جہاز جواب دیں گے، مقابلہ کریں گے۔ ہر 15 منٹ آدھے گھنٹے کے بعد خبر آتی، اتنے انڈین جہاز گرا دیے، میگ فائٹر گرا دیے، سائبر جیٹ گرا دیے، جو بھی ہوا۔ لیکن کمال یہ تھا کہ عوام میں اتنا جوش تھا، جو ہی بلیک آؤٹ ہو، ریڈیو بند ہو جائے، سب کچھ بند کر، گاڑیاں، ٹریفک، ہر چیز بند کر دے، لیکن عوام لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پہ نکل کے جب فضا میں جہازوں کی جنگ ہوتی تھی نعرے لگا رہے ہیں اللہ کے توکل پہ کہ مرنا تو مرنا ہی ہے نا ایک دفعہ۔ لیکن آج یہ منظر جو ہے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں۔ بہرحال پھر لمبی باتیں ہوئیں، 23 ستمبر آ گیا، جنگ بندی ہو گئی۔ کیسے ہو گئی، کیوں ہو گئی، کس کے کہنے پہ ہو گئی؟ کشمیر کا مسئلہ وہیں کا وہیں رہا، اور جو ہزاروں چھاپہ مار کشمیر کی طرف مقبوضہ کشمیر میں گئے، اپنی جانیں دے کر، کتنے لوگوں نے اپنی جانیں قربان کرتی رستے میں، اور ان کا حشر کیا ہوا؟ اگر آپ نے اس دور کو نہیں دیکھا، کم از کم تاریخ کا مطالعہ تو کر سکتے ہیں نا، کم از کم یہ دیکھیں، ہمیں پتا ہو کہ پھر ان کا حشر کیا ہوا۔ یہ جو کشمیری جو ہے مجاہدین، ان کی کمی نہیں ہے، سب کچھ نہیں ہے، لیکن وہ جو دوسرا طبقہ ہے کشمیر میں، بے ضمیر مسلمانوں کا، بے غیرت مسلمانوں کا، انہوں نے انڈیا والوں کی خوشنودی کی خاطر ہزاروں چھاپہ ماروں کو، ان میں آزاد کشمیر کے لوگ تھے، پاکستانی لوگ تھے، سب لوگ تھے، ان کو پکڑوا دیا، گرفتار کروایا یا مروا دیا، اور یہ سلسلہ 5 اگست 2019 تک جاری رہا نا۔ اس کے بعد ان ضمیر فروشوں اور غداروں کا جو حشر ہوا، باقی تو کشمیریوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا وہ ہو ہی رہا نا، لیکن ان غداروں کا بھی اللہ نے ہمیں حشر دکھا دیا کہ جس کا ساتھی ہوگا اس کا انجام، اس کی تباہی بھی ایسے ہی ہوگی۔ تو بہرحال بہت ساری باتیں ہیں، جنگ ختم ہو گئی۔ اس کے بعد 2 جنوری 1966 کو تاشکند میں کیا ہوا، آپ کو پتا؟ شاید ہی کسی کو پتا ہو۔ بھائی اگر نہیں پتا تو کوشش کریں گے تو کچھ پتا چلے گا۔ جنگ بندی تو ہو گئی تھی 23 ستمبر کو، یہ 66 کو 2 جنوری کو کیا ہوا تھا؟ کس نے کروایا؟ کس کے کہنے پہ ہوا؟ ہم نے جیتی ہوئی جنگ کس کی وجہ سے ہاری؟ انڈیا کا 1650 مربع میل علاقہ جو پاکستانی فوج نے اپنے ہزاروں سپوتوں کے قربانیوں کے بعد حاصل کیا تھا، وہ کیوں واپس کر دیا؟ اس پہ تو غور کریں آپ۔ انڈیا کا اس دور کا وزیر اعظم لال بہادر شاستری، ہاری ہوئی جنگ جو سب سے زیادہ اس شخص کو بدنام کیا جاتا تھا، رسوا کیا جاتا تھا کہ تیری پرائم منسٹرشپ کے دوران ہم ہارے ہیں، اتنا خوش ہوا کہ وہیں ہارٹ اٹیک سے مر گیا اور اس کی لاش واپس لائے تھے۔ یہ ساری باتیں میں نے سنی نہیں ہیں، بزرگوں سے بھی نہیں سنی، خود میرے تجربے میں ہے۔ ایک ایک منٹ کا جو کچھ بھی ہوا وہ سب کچھ میرے سامنے ہے۔ وقت گزر گیا، لمبی کہانیاں ہیں، کہانیاں اگر سنانے پہ بیٹھیں گے سوائے رونے کے، آنسو بہانے کے اور کیا ہوگا۔ 71 میں جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ کس نے کیا؟ وہ جس نے کیا اس کو یا ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، فلاں کا قصور تھا،
جنرلوں کا قصور تھا، سیاستدانوں کا قصور تھا، کسی کا بھی کوئی نہیں تھا. جس نے جو کیا وہ ان کے اشاروں پہ ناچ رہے تھے. اندرا گاندھی نے مرنے سے کچھ عرصہ پہلے ایک بیان دیا تھا اور وقت نے ثابت کیا. پتہ نہیں، میں بھی سمجھتا تھا کہ یہ پتہ نہیں بیان ہے بھی ہے کہ ایسے ہی کہہ دیا گیا کہ اب ہم نے پاکستان کے ساتھ جنگ نہیں لڑنی، ہم نے بغیر جنگ کیے جنگ جیتنی ہے. یہ کہہ دیا تھا. میں نے کہا باتیں سنتے ہی رہتے ہیں. وقت نے کیا ثابت کیا؟ خاص طور پہ یہ دہشت گردی، یہ افغان انقلاب اور یہ جو کچھ 9 مئی کے واقعات، بعد میں بھی 9 مئی کو کون سی قیامت آ گئی، بعد میں بھی واقعات ہوئے، لیکن اب بھی ہم اس بات پہ غور نہیں کر رہے. آخر میں ایک چھوٹی سی بڑی مزے کی بات ہے. کوئی میراثی فوج میں بھرتی ہونے چلا گیا. جو کرنل صاحب انٹرویو کر رہے تھے، کرنل صاحب نے اس کی شکل دیکھ کے کہا واٹس یور نیشنلٹی، تیری قومیت کیا ہے؟ میراثی صاحب جواب دیتے سر برٹش. کہتے برٹش؟ ایسے لگتا تو نہیں ہے، یو ڈونٹ لک سو. کہتا نہیں سر، یہ بائی فیس نہیں، یہ بائی بلڈ. کہتے کیا بائی بلڈ؟ جب میری پیدائش کا وقت آیا تو میری والدہ کو خون کی ضرورت پڑی تھی، تو کسی کا خون میچ نہیں کر رہا تھا بلڈ گروپ، تو ایک گورے کا خون اس کو لگا تھا، تو میں برٹش ہی ہوا نا پھر. کاش اس چھوٹی سی بات پہ آپ غور کریں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور وہ جو اندرا گاندھی نے کہا تھا، یہ وہی کچھ ہی ہو رہا ہے نا. غیروں کی نفرتوں کو گلا ہم نے کب کیا؟ غیروں کی نفرتوں کا گلا ہم نے کب کیا؟ اپنوں کی شفقتوں کے ستائے ہوئے ہیں ہم. میرا حوصلہ نہیں ہے کہ میں ان پرانی یادوں کو دوبارہ دہراؤں اور تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں پھر ہوا کیا، یا ہمارے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے اور یہ کیوں ہو رہا ہے، اور اس کا قصوروار کون ہے؟ یہ سو کالڈ برٹش، یا یہ جو لوگ ہیں ان کے اصل خون کہاں سے، ان کی اصل وابستگیاں کن کے ساتھ ہیں، کن کے اشاروں پہ یہ لوگ جو ہیں وہ ناچ رہے ہیں. سو کچھ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. انشاءاللہ باقی پھر بہت سی باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اگر موقع دیں گے تو اپنی طرف سے باتیں کر جاؤں گا. کوئی سن لے گا، نہیں سنے گا تو بھی یہ سوچ کر مطمئن ہو جاؤں گا کہ جو میرے ذہن میں تھا میں نے تو لوگوں تک پہنچا دیا تھا، عوام تک پہنچا دیا تھا. آگے جو اس مالک نے لکھ رکھا ہے وہ ہو کے رہنا ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والسلام.